अस्सलाम वालेकुम। कबीर को पता चल गई है रिया की हकीकत, और जब कबीर को पता चलेगा कि रिया ने उसकी माँ को सिर्फ और सिर्फ इसलिए घर बुलवाया ताकि वो उसको जवाब दे सके और सिर्फ उसने ये सब कुछ ड्रामा किया था, तो क्या कबीर उसको उसके घर से उठवा लेगा? और क्या कबीर वाकई जान चुका है कि कशफ जो थी वो रिया है, और कबीर जान चुका है कि उसकी बाइक को जलाने वाला सिर्फ सिकंदर ही था। सिकंदर जो कि घिरा हुआ है दुश्मनों के बीच में, जिनको दोस्त समझ रहा है वही उसके दुश्मन है। तो क्या रिया और कबीर की मोहब्बत दो खानदानों की दुश्मनी की भीड़ चढ़ जाएगी, या फिर ये दोनों अपने खानदान से बगावत करके अपनी मोहब्बत को हासिल करेंगे? मन मस्त मलंग ड्रामा काफी इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। नेक्स्ट एपिसोड में जैसे ही कबीर को पता चलेगा कि उसकी बाइक को जलाने वाला सिकंदर है, तो वो गुस्से से पागल हो जाएगा। वो अपने दोस्तों से कहता है कि जब तक मैं इसका बदला नहीं लूंगा मैं अपने घर वापस नहीं जाऊंगा। कबीर के दोनों दोस्त भी उसके साथ ही होते हैं। पहले तो वो कबीर को मना करते हैं, लेकिन फिर वो फैसला कर लेते हैं कि कबीर जो करेगा हम उसका साथ देंगे, और इन लोगों ने ठान लिया होता है कि सिकंदर के घर जाकर उसकी गाड़ी को आग लगाएंगे, जैसे उसने कबीर के बाइक को लगाई। तो दोस्तों, ये तो आप जान ही चुके होंगे कि कबीर को कैसे पता चला कि उसकी बाइक को जलाने वाला सिकंदर है, क्योंकि दर हकीकत सिकंदर का दोस्त ही उसका दुश्मन है, और वो इसलिए सिकंदर से नफरत करता है कि वो अपनी मोहब्बत का इंतकाम लेना चाहता है, क्योंकि वो सिकंदर की बड़ी बहन अस्मा को पसंद करता था। लेकिन सिकंदर के वालिद ने इन दोनों की आपस में शादी नहीं होने दी थी, और वो अपनी मोहब्बत की नाकामी का बदला सिकंदर से ले रहा है। सिकंदर का दोस्त वाजिद ही उसे उकसाता है कि तुम जाके कबीर की बाइक को आग लगा दो, उससे बदला लो, और सिकंदर उसकी बातों में आ जाता है और जाके कबीर की बाइक को आग लगा देता है। और सिकंदर का दोस्त ही सबूत के तौर पे सिकंदर का कार्ड वहाँ पे फेंक देता है, ताकि कबीर जब यहाँ पे आए तो उसे पता चल जाए कि ये सब कुछ सिकंदर ने किया था। बाद में ये कार्ड इन लोगों के चचा के पास पहुंचेगा, और चचा कैसे फैसला करेगा उस कार्ड को देखकर कि ये सब कुछ सिकंदर ने किया है। बाद में कबीर ये कार्ड चचा को देकर आएगा, ताकि वो भी जान ले कि कबीर ने ये सब कुछ किस लिए किया है। दूसरी तरफ ये सब कुछ करने से पहले कबीर जाता है सिकंदर के घर, ताकि उसकी गाड़ी को जलाकर खाक कर दे। इससे पहले कि वो उसकी गाड़ी को जलाए, कबीर को उसके बड़े भाई मुबीन का फोन आ जाता है। वो उसे कहता है कि अम्मा कब से तुम्हारा इंतजार कर रही हैं, तुम घर वापस क्यों नहीं आ रहे कबीर? तो कबीर अपने भाई को कहता है कि मैं घर वापस आकर अम्मा से रिश्ते की खुशखबरी सुनूंगा, अम्मा को कहे मेरे आने तक सोए नहीं। इसके बाद कबीर और उसके दोस्त सिकंदर के घर में दाखिल हो जाते हैं। सिकंदर शायद उस वक्त घर में नहीं होता। वो लोग उसकी गाड़ी को तोड़ते हैं और आग लगाने की कोशिश करते हैं। अभी वो ये सब कुछ कर ही रहे होते हैं कि सामने खिड़की से रिया ये सब कुछ देख लेती है। रिया पहले तो खामोशी से ये सब कुछ देखती रहती है, लेकिन जब वो देखती है कि इन लोगों का इरादा मेरे भाई की फेवरेट गाड़ी को जलाने का है, तो वहीं से वो चीखने लग जाती है कि नहीं, ऐसा मत करना, मेरे भाई की गाड़ी को आग मत लगाना। कबीर की नजर भी रिया पे पड़ जाती है, और उसको देख के हैरत का झटका लगता है कि कशफ इस वक्त रिया के घर क्या कर रही है? क्या ये हर वक्त रिया के घर ही रहती है? अगर ये यहाँ पे है तो फिर मेरे बचपन की मंगेतर रिया किधर है? तो यहाँ पर बज़ाहिर तो यही लगता है कि कबीर के दोस्त उसको सच्चाई बता देंगे कि हमने सिर्फ तुमसे छोटा सा मजाक किया था, ये लड़की कशफ नहीं है बल्कि ये तुम्हारे बचपन की मंगेतर रिया है, और वो बोलेंगे कि हमें तुम माफ कर दो। तो कबीर उनकी बात को इतना ज्यादा नहीं सीरियस लेगा और उन्हें बोलेगा कि ठीक है, चलो इट्स ओके, लेकिन तुम लोगों को मेरे साथ ये मजाक नहीं करना चाहिए था। इसके बाद कबीर अपने घर वापस आएगा और अपनी वालदा से पूछेगा कि माँ, क्या उस लड़की ने हाँ कर दी? तो यहाँ पर इसकी वालदा कहेगी कि कबीर, तुमने मुझसे कहा था, तुम्हारी खातिर मैं उनके घर रिश्ता लेकर गई, मैंने तुम्हें कहा था, हालांकि वो हमारे दुश्मन की बेटी थी, लेकिन उसने मुझे घर बुलाकर मेरे मुंह पे ना कर दी, और उसने कहा कि मैं ये शादी नहीं करना चाहती, और उसने मुझे ये कहा कि मैंने आपको यहाँ बुलाया ही इसलिए था ताकि मैं आपके मुंह पर ना कर सकूं। अपनी माँ की ये बातें सुनने के बाद कबीर आग बगोला हो जाता है। उसे बहुत गुस्सा आता है कि चलो, ये गलती तो मेरी थी कि मैं नहीं जानता था कि ये रिया है, लेकिन रिया तो सब कुछ जानती थी। उसने जानते बूझते कबीर की वालदा को घर बुलवाया सिर्फ बेइज्जत करने के लिए। कबीर गुस्से में रिया की दोस्त कशफ के घर जाता है और गुस्से से उसका दरवाजा ही तोड़ देता है और उसे कहता है कि तुमने मुझे क्यों नहीं हकीकत
حقیقت بتائی کہ تم کشف ہو اور وہ ریا ہے۔ میں نہیں جانتی تھی کہ تم یہ سب کچھ سمجھ رہے ہو اور غلط فہمی کا شکار ہو، مجھے یہ سب نہیں پتا تھا۔ تو وہ اس سے پوچھے گا کیا ریا کو ساری حقیقت کا پتا تھا؟ کیا وہ جانتی تھی کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں؟ تو یہاں پر کشف اسے بتائے گی کہ ہاں، ریا جانتی تھی کہ آپ اس سے محبت کرتے ہو، وہ صرف آپ سے بدلہ لینا چاہتی تھی، اس لیے اس نے یہ سب کچھ کیا۔ تو کبیر اسے کہے گا کہ تم صبح ریا کے گھر جاؤ گی اور میری ریا سے بات کرواؤ گی۔ صبح کشف پلاننگ کے تحت ریا کے پاس جاتی ہے اور اپنے موبائل سے ریا کی بات کبیر سے کرواتی ہے۔ کبیر ریا کو کہتا ہے کہ تم نے آخر مجھ سے جھوٹ کیوں بولا؟ تمہیں مجھے یہ ساری سچائی بتا دینی چاہیے تھی، تم تو جانتی تھی کہ میں کبیر ہوں۔ اس کے بعد کبیر اس کو کہتا ہے کہ جہاں ہم ملتے تھے تم وہاں مجھ سے آ کے ملو۔ یہ لوگ کوئی جگہ طے کرتے ہیں، شاید وہاں پہ بچپن میں بھی یہ ملا کرتے تھے۔ ریا اسے کہتی ہے کہ اگر میں نہ ملنے آئی تو کبیر اسے کہے گا کہ اگر تم مجھے ملنے نہ آئی تو میں تمہیں گھر سے اٹھوا لوں گا۔ تو یہاں پر بظاہر تو یہی لگتا ہے کہ ریا کبیر سے ڈر جائے گی اور کبیر سے ملنے جائے گی اور اس سے پوچھے گی کہ آخر تم نے مجھے یہاں کیوں بلوایا ہے؟ تو کبیر اس سے پوچھے گا کہ تم نے آخر مجھے دھوکہ کیوں دیا؟ جب تم جانتی تھی کہ میں کبیر ہوں تو تم نے یہ ناٹک کیوں کیا؟ تو وہ اس کو کہے گی کہ میں تم سے بدلہ لینا چاہتی تھی، میں نے اسی لیے تمہاری ماں کو گھر میں بلوایا تاکہ اسے پتا چلے کہ ذلت کس کو کہتے ہیں۔ تو یہاں پر کبیر ریا کو بولے گا کہ تم شاید اس غلط فہمی کا شکار ہو کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، تو میں تمہیں بتا دوں کہ ایسی ہزار محبتیں میں اپنی اس نفرت پہ وار کے پھینک دوں گا، لیکن ان دونوں کے اس انکار کے باوجود، ایک دوسرے کی دشمنی نبھانے کے ارادوں کے باوجود، ان دونوں کی محبت بڑھتی جائے گی۔ کبیر جتنا بھی اس کو اگنور کرنا چاہے گا لیکن نہیں کر پائے گا، اور یہاں تک ہو جائے گا کہ وہ ریا کے پھر پیچھے آئے گا اور اسے بولے گا کہ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ دوسری طرف اکرم چچا کے پاس جب وہ کارڈ جاتا ہے تو وہ سکندر کو اپنے پاس بلواتا ہے۔ دراصل میں یہ وہی کارڈ تھا جو اکرم چچا نے کنسٹرکشن کے آرڈر دینے کے بعد کبیر کو دیا تھا۔ اس کارڈ کو دیکھتے ہی وہ پہچان گیا تھا کہ یہ سب کچھ کنسٹرکشن کے آرڈر دینے کے بعد سکندر کو دیا تھا۔ اس کارڈ کو دیکھتے ہی وہ سمجھ گیا تھا کہ کبیر سچ کہہ رہا ہے، یہ سب کچھ سکندر نے کیا ہے۔ اس کے بعد اس نے جو ٹھیکے سکندر کو دیے تھے وہ سب واپس لے لے گا۔ دوسری طرف ریا کو جب پتا چلے گا کہ اس کے بھائی سکندر نے پہلے کبیر کی بائک کو جلایا تھا تو وہ اس بات پہ بہت غصہ کرے گی کہ بھائی کو آخر یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی، اور وہ بولے گی کہ ایک وہ کبیر تھا، جب میں نے اسے چیخ کے کہا میرے بھائی کی گاڑی مت جلاؤ تو وہ ایسے ہی چھوڑ کے چلا گیا۔ جب وہ اگنور کر سکتا ہے تو بھائی کیوں نہیں؟ اس بات پہ اس کی بڑی بہن اسما اس کو بولے گی کہ تم کبیر کی تعریف کر رہی ہو، تو وہ بولے گی کہ تعریف کی بات نہیں ہے، میں صرف غلط اور صحیح کی بات کر رہی ہوں۔ انہوں نے آخر ایسا کیوں کیا، کیوں اس کی بائک جلائی کہ وہ ہمارے گھر تک آ گیا اور پھر گاڑی کو جلانے کی کوشش کی؟ یہاں پہ ساری غلطی سکندر بھائی کی ہے، کبیر نے ری ایکشن میں سب کچھ کیا اور ان کو ماننا چاہیے کہ یہ ان کی غلطی ہے۔ ریا کی بڑی بہن یہاں پہ چیختے ہوئے کہتی ہے کہ تم لوگ یہ کیوں بھول جاتے ہو کہ وہ ہمارے باپ کا قاتل ہے؟ تو ریا اپنی بڑی بہن کو کہتی ہے کہ آپا ہم نہیں بھولے، آپ نے بچپن سے ہمیں یہ بھولنے ہی نہیں دیا۔ یہ کہتے ہوئے ریا روتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے۔ تو دوستو دیکھتے ہیں دشمنی کے اندر محبت کے گلاب کیسے کھلیں گے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔